इंसान को अगर कोई दौलत दी है जिसकी कोई कीमत नहीं है, जिसकी इंसान कदर भी नहीं करता, वो है ईमान की दौलत। वो दौलत, वो ईमान जिससे इंसान अल्लाह की मारिफत हासिल करता है, उसको जानता है, उसके नामों को पहचानता है और उसके आफाल को, क्या वो काम करता है सुबह से शाम, इंसान की पूरी जिंदगी के अंदर अगर उसको इस चीज का आइडिया हो जाए, ये बहुत बड़ी दौलत है। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार, फिर फरिश्तों से मारिफत, फिर जन्नत जहन्नम से मारिफत, आखिरत का कॉन्सेप्ट, पर्पस ऑफ लाइफ, जिंदगी का वजूद, किससे दोस्ती और किससे दुश्मनी, इबलीस की मारिफत कि इबलीस कौन है और आदम अलैहिस्सलाम के साथ उसकी क्या दुश्मनी थी, कुरान क्या है, हदीस क्या है, इस जिंदगी का मंशूर क्या है। अल्लाह ताला ने इंसान को अगर कोई ऐसी दौलत दी है जिस पे अल्लाह ताला कहता है फकत ऊतिया खैरन कसीरा, तो वो ये दीन की मारिफत है, वो दीन की हिदायत। और एक जगह पे तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं युरिदुल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह ताला अगर किसी के साथ भलाई का इरादा करता है तो क्या करता है, युफक्किहु फिद्दीन, उसे दीन की समझ देता है। अल्लाह ताला कुरान में कहाँ कहाँ नहीं कहते ला यस्तविल लज़ीना यअलमूना वल लज़ीना ला यअलमून। वो जो जानता है, वो जो मारिफत रखता है, वो जो समझता है, जिसमें उतरा हुआ है, वो बराबर नहीं हो सकता उसके जो जाहिल है, जो जानता ही नहीं, जो नाआशना है, जो गाफिल है, जो नींदों में और गफलतों में सो रहा है। इसी तरीके से ये इल्म है, ये ईमान है, ये अमल है, ये दुनिया की सबसे बड़ी दौलत है। लेकिन अगर इंसान अपने ईमान का ख्याल न रखे और इसकी परवाह ना करे और इसको ढीला छोड़ दे, अपनी जिंदगी को हल्का ले ले या अपनी ईमान वाली जिंदगी पर कॉम्प्रोमाइज कर ले, तो इंसान का ईमान बुझते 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 मासूमियत की वो आवाज़, फितरत की वो आवाज़ और फितरत सलीमा और अक़ल सलीमा की वो आवाज़ और रहमत जो अल्लाह ने इंसान के दिल में ईमान की शक्ल में उतारी थी, वो उसके सीने से, उसकी ज़िंदगी से बुझते बुझते उसे निफाक और कहाँ कहाँ किन वादियों में लेके जाती है कि इससे बड़ा नुकसान और ख़सारा नहीं, जो अल्लाह ताला कहते हैं वल असर इन्नल इंसान लफ़ी खुसर। तो ये शुरुआत कहाँ से होती है कि इंसान में सबसे पहले निस्यान आता है, अन ज़िक्रिल्लाह, अल्लाह की याद से, अल्लाह की पहचान से, अल्लाह के अफ़आल से, अल्लाह ताला के करिश्मों से, उसके मौजज़ात से और उसकी सिफ़ात से। और ये कब होता है, जब वो अल्लाह की कौनी और शरई आयात यानी कुरान और हदीस के अंदर जो अल्लाह का जिक्र है और जो इस पूरी कायनात में अल्लाह का जिक्र है और जितने भी मफूलात हैं जिसमें अल्लाह का जिक्र है, क्योंकि अल्लाह तो अपने फ़ेल का फ़ाइल है, मगर अगर अल्लाह के काम, अल्लाह के मौज़े, अल्लाह के करिश्मे और अल्लाह की ज़ात का कमाल देखना हो तो अल्लाह के कामों में देखें। अगर आपने उसका रहम देखना है तो उसकी रहमत देखें, रहमान समझ में आ जाएगा। अगर आप आदिल को समझना चाहते हैं तो उसकी अदालतों को देखें, उसके एहतसाबात को देखें वो कैसे मुहासबा करता है लोगों का और कैसे बख्शता है लोगों को और कैसे इंजाम तक पहुँचाता है। इसलिए मफूल को ही जान के, जो अल्लाह के काम हैं, जो उसने किए हैं और करता आया है और कर रहा है और हमेशा करेगा, उससे फ़ाइल की मारिफत होती है, अल्लाह की मारिफत हो जाएगी। इंसान जब अल्लाह के कुरान के अंदर और अल्लाह के नबी की हदीस के अंदर से अपना जहन हटाता है, निस्यान में जाता है, तो उसके सीने के अंदर एक वैक्यूम क्रिएट होगा, जिधर उसका इल्म बुझना शुरू हो जाएगा, ईमान दबना शुरू हो जाएगा, ईमान घटना शुरू हो जाएगा। और ये दूसरा निस्यान बन जाता है कि अगर इंसान अल्लाह की मखलूक में गौर व फिक्र छोड़ दे, अफला यंजुरून इलल इबली कैफ खुलिकत व इलस समाई कैफ रुफियत व इलल जिबाली कैफ नुसिबत व इलल अर्दी कैफ सुतिहत। आसमान, जमीन, ऊंट, मक्खी, मच्छर, अल्लाह तो किन किन चीज़ों का जिक्र नहीं करता कि देखो इनको, गौर से देखो। लेकिन जब ये निस्यान बढ़ता जाता है तो ये इंसान में दूसरी बीमारी, दूसरा स्टेशन लेके आता है उसके ईमान का, वो है इस्तौहशु मिनल्लाह। वो अल्लाह से वहशत दिलाता है इंसान को, अल्लाह वालों से वहशत दिलाता है, अल्लाह की बातों से वहशत दिलाता है, अल्लाह के जिक्र से वहशत दिलाता है और इंसान का दिल करता है मैं भाग जाऊं, जब भी दीन की बातों में भाग जाऊं, मालिक का जिक्रों में भाग जाऊं, कब्र का जिक्रों में भाग जाऊं, मैं दूर हो जाऊं, मुझे इसकी तरफ कोई तरगीब नहीं हो रही, मेरा दिल नहीं मानता इनको सुनने का। और ये आहिस्ता आहिस्ता बड़े दीन वाले और जो दीन की तरफ कोशिश कर रहे हैं, सबके साथ ही ऐसा होता है, हम और आप सभी इसका शिकार हो जाते हैं और इंसान में ये वहशत पैदा होती है। एंड एट द सेम टाइम उसी लम्हे और उन्हीं औकात और उन्हीं लहज़ात और उन्हीं दिनों और उन्हीं अय्याम में रग़बत इला दुनिया भी शुरू हो जाती है कि इंसान को दुनिया से रग़बत हो जाती है। उसे दुनिया की वो चीज़ें जो अल्लाह से दूर करती थी उसमें उसका दिल लगना शुरू हो जाएगा, उसे मोहब्बत होना शुरू हो जाएगी, उसे उनकी तरफ एक दिली कशिश महसूस होगी। गलत कामों से, वक्त को ज़ाया करने से,
فضول چیزوں کے اندر، لغو لہو کھیل کود تماشوں کے اندر، اور وہ اپنی زندگی کو ایک لائٹلی لینا شروع کر دے گا۔ اور آج دیکھیں جو انسان بھی اپنے آپ کو برباد کر رہا ہے، جو انسان بھی خودکشیاں کر رہا ہے، جو انسان بھی شراب پی رہا ہے، جو انسان جھگڑے کر رہا ہے، گھر توڑ رہا ہے، رشتے توڑ رہا ہے، سب کو تنگ کر رہا ہے اور ذمہ داریاں نہیں سنبھال رہا، وہ ایک طریقے سے اپنی زندگی کو ہلکا، اس کی کوئی قدر و قیمت نہ رکھنا اور اس کا کوئی خیال لحاظ نہیں کرنا کہ یہ اللہ کی نعمت تھی، اس کو سنبھال کے اس کا ایک دن حساب دینا ہے، انسان اپنے آپ کو وہاں پر ادنا اور بہت ہلکا لے لیتا ہے، جس کی وجہ سے انسان اس سٹیج میں آتا ہے۔ یہاں سے آگے بڑھتا ہے اور پھر گناہوں کا سلسلہ مزید شروع ہوتا ہے، اور صغیرہ گناہ کنسسٹنٹلی اور مستقل مزاجی سے ہونا شروع ہو جاتے ہیں، اس حد تک کہ صغیرہ کبیرہ بن جاتے ہیں اور کبیرہ بھی مستقل مزاجی میں چلا جاتے ہیں، اور انسان میں اس سٹیج پر غفلت ہی غفلت آنا شروع ہو جاتی ہے، وہ بھولنا شروع ہو جاتا ہے، ایسی نیند کہ جو آنکھیں بھی کھلی ہوں تو حق نہیں دکھائی دیتا، اور اس کے بعد اس میں آخرت کا نسیان شروع ہو جاتا ہے، اسے آخرت یاد نہیں رہتی، اسے اللہ یاد نہیں رہتا، اسے یہ نہیں پتا جہنم کیا ہوتی ہے، جنت کی امید نہیں ہوتی، جہنم کا ڈر نہیں ہوتا، قبر کے سوالوں کا خوف نہیں ہوتا، اور روز محشر اور ایک دن جو ہم نے اللہ کے سامنے آتا ہے وہ اس نسیان میں چلا جاتا ہے۔ اور آگے کیا ہوتا ہے؟ وَتْمَأَنُّ بِهَا، اس میں ایک طمانینت آ جاتی ہے، ایک اطمینان آ جاتا ہے دنیا کے اوپر، یہ دنیا جو فانی ہے، جس میں خوف ہے، غم ہے، دھوکے ہیں، بے وفائیاں ہیں، اور اس کے اندر کامیابیاں بھی ہیں، مگر اگر وہ عقیدے اور نظریے کے ساتھ ہو، ورنہ تو ایک قانون کے مطابق آپ جتنا کھائیں گے، جتنا کنزیوم کریں گے، وہ آپ کو اس کے اندر سے آپ کو سکون دینے والا وہ مادہ ہی ختم ہو جائے گا، لیکن انسان کا پھر دل لگنا شروع ہو جاتا ہے۔ وَتْمَأَنُّ بِهَا، سورہ یونس میں اللہ فرماتے ہیں کہ اس کا دل میں اطمینان آنا شروع ہو جاتا ہے، وہ اس کے اوپر ٹھہرنا شروع ہو جاتا ہے، اور وہ دنیا کی چیزوں پر راضی ہونا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کے پاس وہ باطل دلائل ڈھونڈنا شروع کرتا ہے تاکہ وہ حق سے بھاگ سکے، اور اپنے اندر دلائل ڈھونڈ رہا ہوتا ہے کہ نہیں، ایمان کی زندگی کے اندر یہ مسائل ہیں، ایمان میں یہ سختیاں ہیں، ایمان کے رستے میں یہ نہیں ملتا، ایمان کے رستے میں کوئی مزہ نہیں ہے، ایمان کے رستے میں کوئی سکون نہیں ہے، دیکھیں دنیا میں ترقی بھی کرنی ہے، جینا بھی ہے، معاملات بھی کرنے ہیں، حساب کتاب بھی کرنے ہیں، اور پھر آگے سے اس کا دل فی قلوبہم مرض، مریض ہونا شروع ہو جاتا ہے، فزادہم اللہ مرضا، اور اس کے دل کے اس مرض میں زیادتی ہونے لگتی ہے، اور پھر نفاق اصغر اس کے دل میں آنا شروع ہوتا ہے، جو نفاق اکبر بن جاتا ہے، مائنر ہپوکریسی، مائنر نفاق میجر نفاق بنتا ہے، جب اذا حدث کذب، جب بولے گا جھوٹ بولے گا، وَإِذَا عَهَدَ فَجَرَ، اور جب عہد کرے گا، کمٹمنٹ دے گا تو اس وعدے کی خلاف ورزی کر دے گا، وَإِذَا آصَمَ فَجَرَ، اور جب جھگڑا کرے گا تو گالم گلوچ، زبان یہاں سے بد تہذیب اور بد اخلاق زبان انسان کی ہو جاتی ہے، اور اس کے آگے ایک ایسا دل کا معاملہ آتا ہے جسے ذیغ القلوب بھی ہم کہتے ہیں، جس کی ہم دعا بھی مانگتے ہیں، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اللہ ہمارے دل کو نہ پھیر دیں بعد اس ہدایت کے، اور استقامت کے اس لیول پہ آ کے بالکل پرخچے ہی اڑ جاتے ہیں کہ انسان کبھی آتا ہے کبھی نہیں آتا، کبھی نماز پڑھتا ہے کبھی نماز نہیں پڑھتا، کبھی جمعہ پڑھتا ہے کبھی نہیں پڑھتا، کبھی قرآن پڑھتا ہے کبھی قرآن نہیں پڑھتا، کبھی سچ بولتا ہے کبھی جھوٹ بولتا ہے۔ یہ آخری سٹیجز ہوتی ہیں اس حد تک کہ انسان کے دل پہ ران، دل کے اوپر ایک زنگ اتنا ہو جاتا ہے، اور پھر حتی تعلق قلبہ، اس کے دل کے اوپر کالک ہی کالک چھا جاتی ہے، حق کی معرفت کھو بیٹھتا ہے، منکر کی معرفت کھو بیٹھتا ہے، حق کو منکر جانتا ہے اور منکر کو حق جانتا ہے، معروف کو منکر سمجھتا ہے، منکر کو معروف سمجھتا ہے، نیکی کو ناکامیابی سمجھتا ہے اور برائی کو کامیابی سمجھتا ہے، اور انسان کا ایمان جب یہ گچ مچ ہو جائے اور حق باطل کی اسے تفریق نہ ہو، اور وہ نسیان میں، غفلت میں، معصیت میں، کبائر میں ڈوبا ہوا ہو، ہدایت آنے کے بعد یا آئی بھی تھی یا اس کو دھتکار دیا، یا زندگی بھر یہ معاملات ہی سمجھ میں نہیں آئے کہ حق کیا ہوتا ہے، باطل کیا ہوتا ہے، زندگی کیا ہوتی ہے، مقصد کیا ہوتا ہے، لوگ کیا ہوتے ہیں، حقوق کیا ہوتے ہیں، اللہ کیا ہوتا ہے، بندے کیا ہوتے ہیں، آخرت کیا ہوتی ہے، دنیا کیا ہوتی ہے، مقصد کیا ہوتا ہے، انجام کیا ہوتا ہے۔ اس سے بڑی ایمان کا نقصان اور ایمان کا کم ہونا انسان کا سب سے بڑا خسارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سارے سٹیجز میں، جن درجوں میں سے ہم گر کے اپنے ایمان کو اس کا نقصان کر رہے ہیں، ہمیں اس کو احسان کے درجے پر، ایمان کے درجے پر، اسلام کے درجے پہ پہنچانے کی توفیق اور محنت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔